पीटीआई अरकान असम्बली के इस्तीफों की मंजूरी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्तीफे मंजूर करते हुए कानून को मद्देनजर नहीं रखा। पीटीआई के वकील की जानिब से दलाइल दिए गए, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ऐसी बात ना करें। स्पीकर ने किसी के कहने पर इस्तीफों का फैसला किया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। पार्लियामेंट तहलील करने या डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग क्या उनका अपना फैसला था? चीफ जस्टिस का इस्तफसार, माजी में ना जाएं, सबसे ज्यादा जुल्म और ज्यादती आम पाकिस्तानियों के साथ हो रही है। क्या आप कहते हैं अदालत सियासी अदम इस्तेहकाम का हिस्सा बने? चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह का इस्तफसार, क्या मुल्क में जारी अदम इस्तेहकाम पाकिस्तानी अवाम के मुफाद में है? चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवाल भी किया गया। पीटीआई अरकान असम्बली के इस्तीफों की मंजूरी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत और पीटीआई के वकील की जानिब से दलाइल दिए गए कि स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्तीफे मंजूर करते हुए कानून को मद्देनजर नहीं रखा, जिस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए। ऐसी बात ना करें, स्पीकर ने किसी के कहने पर इस्तीफों का फैसला किया। पार्लियामेंट तहलील करने या डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग क्या उनका अपना फैसला था? माजी में न जाएं, सबसे ज्यादा जुल्म और ज्यादती आम पाकिस्तानियों के साथ हो रही है। क्या आप कहते हैं अदालत सियासी अदम इस्तेहकाम का हिस्सा बने? क्या मुल्क में जारी अदम इस्तेहकाम पाकिस्तानी अवाम के मुफाद में है? चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवाल किया गया और दरख्वास्त पर समाअत हुई और पीटीआई के वकील की जानिब से दलाइल देते हुए कहा गया कि स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्तीफे मंजूर करते हुए कानून को मद्देनजर नहीं रखा। इस्तीफे सियासी मकासद के लिए दिए। 123 अरकान मुश्तरका तौर पर मुस्ताफी हुए। स्पीकर ने 11 अरकान को तलब किए बगैर गैर कानूनी मंजूरी दी। इसी पर बात करेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ आमिर सैयद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर, बताइएगा समाज से मुताल्लिक। देखिए, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की सरबराही में बेंच समाअत कर रहा है पीटीआई के उन 10 अरकान असेंबली की दरख्वास्त पर, जिसमें उनका ये मौक़िफ़ है कि उनके जो इस्तीफे मंजूर किए गए हैं स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से और जो डी सीट किया गया उन्हें, वो कानून के मुताबिक नहीं किया गया। इस मौके पर अदालत ने ये कहा कि क्या आप वापस असेंबली जाना चाहते हैं, जिस पर पीटीआई के जो वकील थे उन्होंने कहा कि बिल्कुल जो 10 अरकान असेंबली हैं वो वापस जाना चाहते हैं। तो अदालत ने कहा कि फिर इस पर पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है कि पीटीआई भी वापस असेंबली जाना चाहती है? तो इस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि ये एक सियासी सवाल है, मैं चाहता हूं कि अदालत इस सियासी सवालात ना करे। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि फिर आपको अपनी नेक नीति साबित करना होगी कि आप वाकई में वापस असेंबली जाना चाहते हैं और अपने जिन लोगों ने आपको मुंतखब किया उनकी नुमाइंदगी करना चाहते हैं। हम आपको 5 दिन का वक्त दे देते हैं, आप 5 दिन में अपनी बोनाफाइड साबित करें और अपनी नेक नीति साबित करें कि आप वाकई में असेंबली जाना चाहते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि आप के अगर जो आपको डी सीट करने का नोटिफिकेशन अगर वो खत्म किया जाता है और आप वापस असेंबली में जाकर फिर इस्तीफे दे देंगे, तो ये कोई मजाक नहीं है, ये पार्लियामान का मजाक बनाया जा रहा है। और अदालत किसी भी तरीके से इस सियासी अदम इस्तेहकाम की जो एक कोशिश है, इसमें अदालत ना तो इस्तेमाल होगी और ना ही अदालत इसमें किसी भी तरीके से इन्वॉल्व होना चाहती है। ताहम बैरिस्टर अली ज़फ़र हैं, वो अदालत को मुतमईन करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके जो 10 अरकान असेंबली के इस्तीफे हैं जिनको मंजूर किया गया स्पीकर की तरफ से, उनको नोटिफिकेशन जो इलेक्शन कमीशन ने जारी किया उसको ख़त्म कर दिया जाए, उसको मुअत्तल कर दिया जाए। ताहम इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार बार उनको ये कह रही है कि इसके ऊपर पीटीआई का वाज़ेह मौक़िफ़ भी बताया जाए कि पार्टी इस वक्त क्या चाहती है, वो असेंबली में वापस जाना चाहती है, नहीं जाना चाहती। और अगर ये 10 अरकान पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाना चाहते हैं असेंबली में, तो इस पर पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है? अदालत इस वक्त समाअत जारी है और अदालत ने ये सवालात रखे हैं पीटीआई के वकील के सामने, जो इस वक्त अदालत के सवालात के जवाब दे रहे हैं। जी, बैरिस्टर अली ज़फ़र अदालत को मुतमईन करने की कोशिश कर रहे हैं। आमिर सैयद अब्बासी, बहुत शुक्रिया आपका। सुप्रीम कोर्ट में फैसल वावडा की नाअहली के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। शवाहिद का जायजा लिए बगैर किसी को बददियानत या बेईमान नहीं कहा जा सकता। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया, जिंदगी भर के लिए किसी को नाअहल करना इतना आसान नहीं। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 62(1)(f) के इत्तलाक का मयार मुकर्रर कर चुकी है। फैसल वावडा ने अमरीकी शहरियत कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद छोड़ी। चीफ जस्टिस फैसल वावडा ने दोहरी शहरियत के तहत नाअहली ख़त्म करने की इस्तदा कर दी। दोहरी शहरियत पर रुकन सिर्फ डी सीट होता है, ताहयात नाअहल नहीं होता। वसीम सज्जाद की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया। अदालत ने मज़ीद समाअत आइंदा बुध तक मुलतवी कर दी है। तो सुप्रीम कोर्ट में फैसल वावडा की नाअहली के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। शवाहिद का जायजा लिए बगैर किसी को बददियानत या बेईमान नहीं कहा जा सकता। चीफ जस्टिस के ये रिमार्क सामने आए, जिंदगी भर के लिए किसी को नाअहल करना इतना आसान नहीं। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 62(1)(f) के तलाक का मयार मुकर्रर कर चुकी है।
वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत PDM और इत्तेहादियों के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। इमरान खान के लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद में किसी सूरत दाखिल न होने देने का फैसला सामने आया। PDM और इत्तेहादी जमातों के इजलास में मुल्की मजमूई सियासी, मुआशी, दाखिली और खारजा महाज से मुतालिक सूरत हाल पर तफसीली गौर किया गया। एलामिया में कहा गया है कि वज़ीर आज़म ने PDM और इत्तेहादी जमातों के मेंबरान पर मुश्तमिल 2 कमेटियाँ तश्कील दे दी हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतों को वार्निंग भी दी गई है। इजलास में कहा गया है कि आइन और कानून की हदों को फलांकर विफाक पर धावा बोलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इमरान खान के आलाकार बनकर फसाद की राह हमवार करने से बाज रहें। इदारों को आइन की राह से हटाने वाला गद्दार, साजिशी और फसादी है। PTI के मुमकिना लॉन्ग मार्च और धरने से निमटने के लिए वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद में सिक्योरिटी इंतजामात शुरू कर दिए हैं। शहर में दाखिली रास्तों पर कंटेनर्स लगाने के साथ साथ रेड जोन में सिक्योरिटी वॉल की तामीर का आगाज भी कर दिया गया है। फैजाबाद समेत शहर में दाखिली रास्तों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं, जबकि रेड जोन को मुकम्मल तौर पर सील करने के लिए तमाम दाखिली रास्तों पर कंटेनर्स लगाने के साथ साथ नादरा चौक पर सिक्योरिटी वॉल की तामीर भी जारी है। PTI के धरने के शुरका से निमटने के लिए इस्लामाबाद पुलिस आज D चौक में मशकें करेगी, जबकि लेडीज पुलिस और FC की मशकें भी होंगी। लाहौर की स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में साबिक वजीर आला हमजा शहबाज को 8 अक्टूबर को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। अदालत ने गुज़िश्ता समात का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के जज एजाज आवान ने गुज़िश्ता समात का 2 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया, जिसमें कहा गया है कि हमजा शहबाज कमर दर्द के बायस अदालत पेश नहीं हुए। इनकी 1 रोज़ा हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त मंजूर की जाती है, ताहम आइंदा समात पर वो ज़ाती हैसियत में पेश हो। तहरीरी हुक्म में कहा गया कि वकील अमजद परवेज़ ने शहबाज शरीफ की बरियत की दरख्वास्त पर जुज़वी दलाइल दिए। आइंदा समात पर वकील बरियत की दरख्वास्त पर मज़ीद दलाइल दें। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का कहना है कि मॉडल टाउन केस में टीम काम कर रही है। राना सनाउल्लाह का असम्बली के अंदर एतराफ़ी बयान मौजूद है जो अदालत को सबूत के तौर पर दे रहे हैं। लॉन्ग मार्च हुआ तो राना सनाउल्लाह को खड़े होने की जगह तक नहीं मिलेगी। शरीफ फैमिली से मुलाकात करने का कोई इरादा नहीं। वो लंदन में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। हमारी एक बहुत अलर्ट जो है टीम वो काम कर रही है, ठीक है, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि इनको सजाएं होंगी। और बल्कि राना सनाउल्लाह को तो मुझे पूरी उम्मीद है अल्लाह के घर के, जिस तरह इसने गोलियां चलाई और फिर बाद में कन्फेशनल स्टेटमेंट इसकी असम्बली के अंदर मौजूद है, वो भी कोर्ट को हम दे रहे हैं। इर्द गिर्द देखें हुकूमत किसकी है। पंजाब है वो इमरान खान साहब का अपना है, खैबर पख्तूनख्वा है वो खान साहब का अपना है, वहाँ आज़ाद कश्मीर है वो उनका अपना है, गिलगित बल्तिस्तान उनका अपना है। तो राना साहब को तो खड़े होने की जगह नहीं मिलेगी। जब वो स्टेज आएगी तो इंशाल्लाह आपको बड़ी क्लैरिटी नज़र आएगी। जो इमरान खान साहब कहेंगे हम वो करेंगे। फ्लड के दौरान जो सूबे में शहबाज शरीफ ने किया है वो तो मुझे अफसोस होता है कि इस पंजाब ने उनको 2-3 दफ़ा वज़ीर आला वज़ीर आज़म बनाया। तो अब जब फ्लड आया है DG खान में, राजनपुर में, तो एक पैसा नहीं दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अमेरिका का दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस रवाना हो गए। दौरे के दौरान आर्मी चीफ ने अमेरिका के दिफाई हुकाम से मुलाकातें की। जनरल कमर जावेद बाजवा अमेरिकी थिंक टैंक से भी मिले। अमेरिकी वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन का आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात के बाद कहना था कि पेंटागन में पाकिस्तानी आर्मी चीफ की मेज़बानी पर खुशी हुई। जनरल कमर जावेद बाजवा से दरीना दिफाई शराकत दारी पर बातचीत और बाहमी अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। सैलाब में बारिशों और सैलाब के बायस जाँ बहक अफराद की तादाद 763 हो गई है। लाखों घर तबाह हुए, मवेशी सैलाबी रैलों में बह गए और वसी पैमाने पर फसलों को नुकसान पहुंचा है। PDMA के मुताबिक जाँ बहक होने वालों में 324 बच्चे, 299 मर्द और 140 खवातीन शामिल हैं। सिंध में सैलाब से 4,36,000 से ज़ायद मवेशी हलाक हुए, 6,84,000 मकानात तबाह हो गए, जबकि 11,31,000 को जुज़वी नुकसान पहुंचा। PDMA का कहना है कि सूबे में सैलाब से 1,21,00,000 अफराद मुतासर हुए, जबकि 73,83,000 से ज़ायद अफराद नकल मकानी पर मजबूर हुए। खैबर पख्तूनख्वा में तरक्की के दावे, अरबों का बजट, लेकिन मंसूबे मुसलसल ज़ेर इल्तवा।
गुज़िश्ता 4 सालों में सबसे ज्यादा फंड मवासलात पर खर्च किया गया। मजीद समीन जान की रिपोर्ट में देखिए। खैबर पुख्तनख्वा में तामीर और तरक्की के दावे और वादे अधूरे। बजट में तरक्याती मंसूबों के लिए रखे फंड आधे भी इस्तेमाल ना हो सके। सूबाई हुकूमत ने अवाम की फलाह बहबूद के अहम मंसूबों को पसे पुष्ट डालकर गुज़िश्ता 4 सालों में ज़राअत, खुराक, तालीम और सेहत की बजाय सिर्फ और सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर को तवज्जो दी। साल 2018-19 में सूबे के बंदोबस्ती अजला के लिए 180 अरब रुपए मुख्तस हुए, जिसमें 143 अरब रुपए जारी जबकि सिर्फ 83 अरब रुपए खर्च हो सके। मवासिलात के लिए सबसे ज्यादा 17 अरब रुपए खर्च हुए। मुकम्मल तालीम के लिए मुख्तस 10 अरब में से 8 अरब रुपए, सेहत के लिए मुख्तस 8 अरब में से 6 अरब रुपए खर्च हुए। साल 2019 और 20 में 319 अरब रुपए मुख्तस हुए, जिसमें 170 अरब रुपए जारी जबकि सिर्फ 93 अरब रुपए खर्च हुए। सबसे ज्यादा मवासिलात पर 18 अरब रुपए खर्च हुए। मुकम्मल तालीम के लिए मुख्तस 9 अरब रुपए में 7 अरब रुपए और सेहत के लिए मुख्तस 10 अरब में 9 अरब रुपए खर्च हुए। साल 2020-21 में 317 अरब रुपए मुख्तस हुए, जिसमें 214 अरब रुपए जारी जबकि 109 अरब रुपए खर्च हुए। साबिका सालों की तरह सबसे ज्यादा मवासलात में 22 अरब रुपए खर्च हुए। मुकम्मल तालीम के लिए मुख्तस 10 अरब में से 7 अरब और सेहत के लिए तरक्याती बजट में मुख्तस 11 अरब रुपए में 11 अरब रुपए ही खर्च हुए। अरबों रुपए के बजट दावों और नामुकम्मल तरक्याती मंसूबों पर शहरियों ने मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार किया। बजट आता है उस हिसाब से कम उतना करें, थोड़ा सा हेल्थ पे काम करें, करिए हमारे लिए आसानियाँ करें, थोड़े से रेट जो है वो मुनासिब हो। इंसानों के जो एक्चुअल मसाइल होते हैं, महंगाई, ठीक है, बरह रास्त जिससे आम आदमी मुतासिर होता है, पहले तो वो काम होने चाहिए। तरक्याती फंड खर्च न होने से सूबे में सड़कों के सबसे ज्यादा 424, ज़राअत के 71, तालीम के 79, स्पोर्ट्स और सियाहत के 90, सेहत के 86 मंसूबों समेत दीगर लातादाद मंसूबे मुकम्मल नहीं हो सके। तरक्याती बजट तो हम सारा खर्च करते थे जो पैसे आते थे, इसलिए तो जो है वो हमने कोई ख़ास कुशन नहीं रखा पैसों का। तो जो लोग कहते हैं कि पैसे लैप्स होते थे, मैं तो उनको यही कहता था कि पैसे तो हम लैप्स होने देते नहीं हैं। रवा साल 351 अरब रुपए मुख्तस हैं, जिसमें 253 अरब रुपए जारी हुए हैं जबकि 120 अरब रुपए से ज़ायद खर्च हो चुके हैं। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने पिछली हुकूमतों के मुकाबले में बजट के अदाद शुमार तो बढ़ा दिए हैं, लेकिन 4 सालों में कोई नया स्कूल और अस्पताल तामीर न कर सकी। कैमरामैन शाहिद रसूल के साथ समीन जान, दुनिया न्यूज़, पेशावर। तकरीबन 50% का जो एरिया था जो पानी में डूबा हुआ था, 50% डी वाटर हो चुका है, 50% रहता है। अभी भी अब किसी ने देखना है तो जाए, खैरपुर नाथिन शाह जाए, मेरे देहात के अंदर की तरफ जाए तो आपको नज़र आएगा अब तक रोडों के दोनों तरफ समंदर ही समंदर है। ये एक तारीखी कुदरती आफत है। ये माजी के सैलाब की तरह हमारा दरिया की वजह से नहीं, ये सैलाब आसमान से नीचे आए। ये हमारे लिए क़यामत से पहले एक क़यामत था। 33 मिलियन पीपल मुतासिर हुए। 33 मिलियन ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन से ज़्यादा है, न्यूजीलैंड का पॉपुलेशन से ज़्यादा है। यूरोप के काफ़ी ममालिक को आप इकट्ठा भी करें वो 33 मिलियन तक नहीं पहुंच जाते हैं। कनाडा का 90% पॉपुलेशन है। मैं यूनाइटेड नेशंस में था तो मैंने वहाँ के जो वज़ीर ख़ारिजा थे उनसे पूछे कि अगर आपका 90% पॉपुलेशन रातों रात इस किस्म के आफत से गुजरता आप संभाल सकते हैं? तो साफ उनका जवाब था कि नहीं, हम नहीं संभाल सकते। मैं समझाऊं तो कैसे समझाऊं? ज़मीन का रकमा इतना बड़ा कि पूरा यूनाइटेड किंगडम का जितना ही ज़मीन है यूनाइटेड किंगडम में, वो पूरा का पूरा पानी से के नीचे। अभी पूरा इंतज़ामिया, सिविल सोसाइटी, सियासी कारकुन जून से लेके आज तक दिन रात एक करके मेहनत कर रहे हैं।
جو وسائل ہے جتنا ہم نے بندوبست کیا اور سندھ حکومت نے اپنا ٹریجریز کھولے جو بھی پروکیور کر سکے وفاقی حکومت مدد کر رہے ہیں. میں جگہ جگہ جا کے ہر ملک سے رابطہ کر کے چاہے وہ امداد ہو یا قرض کا معافی ہو یا کسی چیز کا ہمیں بہت مدد مل رہا ہے لیکن تعداد اتنا زیادہ ہے, متاثرین اتنے زیادہ ہیں, مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ جتنا بھی ہم کریں وہ کم لگتا ہے, کم محسوس ہوتا ہے, اور کرنے کا دل کرتا ہے, اور محنت کرنے کا دل کرتا ہے. اور جب میں تو حیران ہوں کہ 1/3 آف پاکستان ڈوبا ہو اور آپ کچھ چینلز کو کھولے, آپ اسلام آباد کی طرف آگے بھرے تو ایسے لگتا ہے کہ الگ ایک ملک ہے, کو اندازہ ہی نہیں ہے. کووڈ میں جتنا فرق ہوا ہمارا معیشت پہ اس سے زیادہ ہوا ہے سیلاب کی وجہ سے, جو آپ کا نہ صرف ایک قدرتی آفت کی وجہ سے اتنا بڑا سیلاب کی وجہ سے جو تباہی اس کے ساتھ ہوتا ہے وہ تو ہو ہی رہا ہے, پھر آپ کا پورا پاکستان میں 4 ملین ایکڑ زرعی زمین گیا, کھری فصل گئی. آپ کا نہ صرف زرعی معیشت تو ہمارا پورا کا معیشت کا بیک بون ہے, تو آپ کا پورا معیشت کا اس کا اثر ہوگا, ان خاندانوں کا اثر ہوگا. لیکن ایک اکنامک کانسیکوینس کے ساتھ ساتھ ہم فوڈ انسیکیورٹی کی مسئلے کو بھی آگے دیکھ رہے ہیں. کلائمیٹ ٹریجڈی, فوڈ انسیکیورٹی, اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کہا کہ پاکستان از فیسنگ اے سیکنڈ کیٹاسٹرفی, اور وہ سیکنڈ کیٹاسٹرفی کیا ہے؟ ہیلتھ کیٹاسٹرفی چل رہا ہے. اس لیے پورا پاکستان میں اگر 33 ملین پیپل متاثر ہو, جو واٹر بورن ڈیزیزز پھیل رہے ہیں مچھروں کی وجہ سے, مختلف بیماریوں کی وجہ سے, وہ اتنا بڑا تعداد ہے کہ اگر ہمارے ہاسپٹلز ڈیمیج نہیں ہوتے جو کہ ہیں, اگر ہمارا نرسز, ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل سٹاف خود متاثرین نہیں ہوتے جو کہ ہے, پھر بھی اتنا بڑا مسئلہ ہوتا کہ ہمارے کھڑے ہاسپٹلز اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. But the World Health Organization has stated that 10% of Pakistan's hospital infrastructure has been damaged by these floods. اور اگر آپ سوچیں کہ پورا پاکستان میں فلڈز نہیں تھے تو وہ disproportionately what percentage of Sindh's health infrastructure would have been damaged by these floods? I think CM مجھے نمبرز دے رہے تھے, ابھی تک ہم نے 3.8 ملین پیپل کا ٹریٹمنٹ کیا ہے ہمارا میڈیکل کیمپس پہ, ہمارے ہاسپٹلز میں. مزید ٹریٹمنٹ کرنا پڑے گا. تو کلائمیٹ کیٹاسٹرفی ہے ہمارے لیے, ہیلتھ کیٹاسٹرفی ہمارے لیے, معاشی اور زرعی کا جو امپیکٹ ہے اس کا آپ کا فوڈ سیکیورٹی پہ مسئلہ. تو ہم تینوں طرف ان ایشوز کا مقابلہ کر رہے ہیں. ابھی تک لوگوں کو ریلیف پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جہاں پانی نکلا ہے وہاں ہم ڈیمیج نیڈز اسیسمنٹ کر رہے ہیں, انتظار کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں سے پانی نہیں نکلا ہے وہاں سے بھی جیسے ہی نکلتے ہم اپنا ڈیمیج نیڈز اسیسمنٹ کریں. اس لیے جب ہمارا ڈیمیج نیڈز اسیسمنٹ ہوگا تب ہمیں اندازہ ہوگا کہ نقصان ہوا تو کتنا ہے. ابھی تک پختونخوا میں, جنوبی پنجاب میں, بلوچستان میں کافی زیادہ اسیسمنٹ ہوا ہے, لیکن ایون بلوچستان میں ابھی تک 1,10,000 ایکڑ زمین پانی کے نیچے ہے. تو جب تک پانی نکلتا نہیں ہے, اور وہ سارا کا سارا پانی آپ کے تھرو ادھر گزرنا ہے ابھی تک, تو جب تک پانی نکلتا نہیں ہے آپ کو صحیح اندازہ نہیں ہوگا کہ تباہی کتنا ہوا ہے. ہم گیس کر رہے ہیں اس وقت کہ تقریباً $30 ارب کا نقصان ہوا ہوگا تقریباً یہ, لیکن یہ ہمارا اندازہ ہے, ابھی تک پکا ہمارا
फिगर सामने नहीं आई है। हम इसको, इस कुदरती आफत को उस अंदाज में ले जैसे है। ये नहीं हो सकता है कि दो पाकिस्तान हो। ये नहीं हो सकता है कि एक पाकिस्तान डूबा हुआ है जो डूबे, बाकी अपना सियासत चमकाते रहेंगे, बाकी अपने इलेक्शंस लड़ते रहेंगे, अपने सियासी गेम्स चमकाते रहेंगे। हम अगर एक मुल्क है तो एक मुल्क होके इसका मुकाबला करना पड़ेगा। आज तक स्वात में मुतासरीन है, आज तक जनूबी पंजाब में मुतासरीन है, आज तक लिसबेले से लेके नसीराबाद तक बलोचिस्तान में मुतासरीन है, और आज तक कराची के अलावा पूरा सूबा में सैलाब के मुतासरीन है। और कराची भी मैं समझता हूँ कि उस तरीके से कराची का सैलाब में नुकसान नहीं हुआ, मतलब पूरा कराची डूबा नहीं। लेकिन अगर आपको याद होगा जब ये बारिश से शुरू हुए तो यहाँ कराची से शुरू हुए, तब भी वो तारीखी बारिशें थी। दिन रात सारे के सारे भाग रहे थे पूरा कराची में, और अभी तक उसका भी नुकसान आपको नजर आ रहा है। जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर में पॉट होल्स और इतना ज़्यादा तादाद में पानी आने के नुकसान जो हुआ है अभी तक, अब वहाँ भी एज एन एक हमारा कराची शहर में का भी इंफ्रास्ट्रक्चर नुकसान हुआ। दैट आई एम नॉट काउंटिंग इन द 30 बिलियन जो हमारा गेस्टिमेट है, बाकी पाकिस्तान जो आफत ज़्यादा डिक्लेयर हो चुका है। तो हम मायूस नहीं हैं, सब मेहनत कर रहे हैं। हम वज़ीर आज़म साहब से बहुत शुक्रगुजार हैं कि फाइनली हमें महसूस हो रहा है कि ऐसे वज़ीर आज़म है जो पूरा पाकिस्तान को ओन कर रहा है, जिसको अंदाज़ा है अवाम का तकलीफ़ का, दुख दर्द का। वो ना सिर्फ बलोचिस्तान, सिंध, जनूबी पंजाब, पख्तूनख्वा भी किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा दौरे हमारे यहाँ सिंध में या साथ हुए हैं या अलग आए हैं। मदद करने के लिए लोग तैयार हैं, कोशिश कर भी रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि कौम का तवज्जो इस कुदरती आफत से हट के अपने तरफ आए। कुछ ऐसे लोग हैं जो साजिशें कर रहे हैं आज भी कि सैलाब के दौरान हमारे हुकूमत अभी कैसे आए। इस वक्त हमने सियासत का नहीं सोचना है, इस वक्त हमने अपने सियासी जमाते का नहीं सोचना है, इस वक्त हमने ये नहीं सोचना कि कौन हमें वोट देगा, कौन हमें नहीं वोट देगा। इस वक्त हमने पूरे पाकिस्तान को एक हो के, इंसानियत को तरजीह दे के, सियासत को पीछे छोड़ के अपने अवाम का मदद करना है। और जैसे मैंने कहा, जितना भी हो रहा है वो कम महसूस हो रहा है। तो हम अपील करते हैं कि जो लोग समझते हैं कि आपने मदद किया, अब मसला ख़त्म हो गया, अभी भी आपकी मदद की ज़रूरत है। अभी भी जितना आप सपोर्ट कर सकते हैं आप सपोर्ट करें। आउट ऑफ द 33 million people affected, 16 million are children. Out of the 1,700 people who have died, a third are children. Out of the 33 million people affected, 600,000 are pregnant women, who have to give birth under the open skies. ये आज बलोचिस्तान, जनूबी पंजाब और सिंध, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान इस किस्म का कुदरती आफत का सामना कर रहा है। कल दूसरा इस किस्म का नेशनल ट्रेजेडी का मुकाबला करेंगे। हमने हमेशा एक होकर इसका मुकाबला किया। आपको याद नहीं है जब ज़लज़ला आया, मुशर्रफ का हुकूमत था, क्या हमने उस वक्त लॉन्ग मार्च शुरू किया? हमारे दौर में 2010 में, 2011 में, उस वक्त तारीख़ी फ्लड्स, अब हम, वो तो बड़े आसान फ्लड्स थे, वो भी आए थे, तो पूरा मुल्क एक होकर उनका मुकाबला किया। अब ये 2010 और 2011 के सैलाब से 10 गुना ज़्यादा है। अब ज़्यादा आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। इलेक्शंस हमेशा होते रहेंगे, सियासत हमेशा होता रहेंगे, हमारे लोग जिंदा रहेंगे तो हम फिर उनके साथ सियासत कर सकेंगे। ये बहुत अहम पैगाम था जो मैंने महसूस किया कि हमने आपके थ्रू पेश करना है।
لیکن آخر میں نے اس پوائنٹ پہ ایمفسائز کرنا ہے کہ ہم ہار نہیں مانتے. پاکستان کے عوام نے اپنے تاریخ میں ہر مشکل کو دیکھا ہے, ہر مشکل کا سامنا کیا ہے, اور اس کے بعد مزید طاقتور ہو کے آگے بڑھتے ہیں. اب یہ ہمارے سامنے ایک بہت بڑا امتحان ہے, لیکن انشاءاللہ تعالی ہم اس امتحان سے گزر کے سرخرو بھی ہوں گے. ہم اپنے عوام کو اس مشکل گھڑی میں, ان کے دکھ درد میں ان کے ساتھ ہیں, محسوس کرتے ہیں, جانتے ہیں کہ جتنا بھی ہم کر رہے ہیں اب ناکافی ہے, لیکن پھر بھی ہم محنت کرتے رہیں گے. اس وقت جتنا بھی وسائل موجود ہے اس کے مطابق, چاہے وہ ٹینٹ ہو, چاہے وہ ٹریمپلین ہو, چاہے وہ مسکیٹو نیٹ ہو, چاہے وہ ریشنز ہو, ریشنز کا بہتر سلسلہ چل رہا ہے, ریشنز پہنچانے جا رہے ہیں. اور نہ صرف حکومتی ادارے مگر این جی اوز, انٹرنیشنل آرگنائزیشنز, سول سوسائٹی, سب کے سب مل کے یہ کوشش کر رہے ہیں. الگ فیز جو ہے ہمارا ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن فیز ہے. جب تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ ڈیمیج نیڈز اسیسمنٹ ہو جائے, ہمیں بتایا جائے کہ ڈیمیج کتنا ہوا ہو, اس کے مطابق ہم کون سے منصوبہ پلان کریں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کا فائنانسنگ کیا جائے, کہ ہم پورا دنیا کو اجاگر کر کے یہ سمجھائیں کہ یہ جس مشکل سے ہمارے عوام گزر رہے ہیں کہ اپنا قصور تو نہیں ہے, کہ امیر ممالک نے اپنے آپ کو امیر بناتے ہوئے ہمارا پورا دنیا کو نقصان پہنچایا ہے موسمی تبدیلی کی وجہ سے. اور وہ جو بوجھ ہے وہ ہمارے پاکستان کے عوام اس بوجھ کو اٹھا رہے ہیں. They're literally paying in the form of their lives and their livelihoods for the industrialization of bigger country. تو اس بنیاد پہ ہم بھیک نہیں, انصاف کا مطالبہ کر رہے پوری دنیا کا. ہم یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹیرس کا شکر گزار ہیں کہ وہ ہمارے دعوت پہ یہاں پاکستان یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کے ہونے سے پہلے تشریف لے آئے. اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ یو این سیکرٹری جنرل کتنا بزی ہوں گے ان دنوں میں جب وہ اپنا یو این جنرل اسمبلی کا تیاری کر رہا ہوگا, لیکن اس مصروفیت کے باوجود پہنچا. یونائٹڈ نیشنز اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل بلوچستان, سکھر, لارکانو, موہنجو دارو کے دورے پہ آیا, خود اپنے آنکھوں سے دیکھا, اوپر سے ہیلی کاپٹر رائڈ لے کے وہ خود کہہ رہا تھا کہ اس نے اپنی پوری زندگی اتنے سارے قدرتی آفت دیکھے ہیں, زلزلے دیکھے ہیں, سیلاب دیکھے ہیں, وائلڈ فائرز دیکھے, کبھی اتنا تباہی نہیں نظر آیا. اور ہم اس کے شکر گزار ہیں کہ اس محنت کی نتیجے میں پورا کا پورا پھر جو یونائٹڈ نیشنز میں وزیر اعظم کا ڈیلیگیشن لیڈ کر رہا تھا ہمارا پاکستان کا جو ٹرپ تھا, انٹونیو گوٹیرس صاحب نے پورا یونائٹڈ نیشنز کو پاکستان کے حوالہ کر دیا. انٹونیو گوٹیرس نے پورا یونائٹڈ نیشنز کا ایجنڈا کو موسمی تبدیلی اور پاکستان کے سیلاب متاثرین کے حوالے کیے تھے. ہمارا جتنا بھی اس کا شکریہ کروں میں کم کروں. نہ صرف 3 دفعہ انٹونیو گوٹیرس نے اپنا تقریر میں, مگر صدر بائیڈن نے اپنا تقریر میں یونائٹڈ نیشنز میں کال کیا کہ پورے دنیا نے پاکستان کا مدد کرنا ہے. ہم نے سارے جو ویسٹرن وہاں ممالک سے ان سے انگیج کیے, اور ابھی تک صرف ہمارا فلیش اپیل میں مدد کر رہے ہیں. مختلف ممالک نے یہ بھی ہم سے کہا کہ آگے جا کے وہ مزید تعاون کریں گے, ہمیں اپنا ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن میں ہمیں مدد کریں گے, ہمیں انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ مذاکرات کے وقت ہمیں مدد کریں گے کہ نہ صرف ہمیں ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن میں مگر معاشی لحاظ سے ہمیں ایک کشن دیں کہ ہم اس مشکل وقت میں آگے نکلیں. اور پھر ہم نے ایک پروپوزل لے کے گئے ہیں پوری دنیا کے سامنے کہ ہم نے موسمی تبدیلی میں نہ صرف ایک بار پھر ہمارا کمیونیکیشن انفراسٹرکچر پہ کام کرنا پڑے گا, ہمارا اریگیشن انفراسٹرکچر پہ کام کرنا پڑے گا, ہمارا ایگریکلچر انفراسٹرکچر پہ کام کرنا پڑے گا, لیکن ہم ایسے کام کرنا چاہتے ہیں کہ اس سے آگے جا کے اگر مزید تباہی ہو تو وہ برداشت کر سکے. اس میں بھی تعاون کرنے کی وعدے کیے ہیں. یہاں بھی انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ مل کے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہم ایٹ لیسٹ صوبہ سندھ کے حد تک اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری ملک کے حد تک جن لوگوں کا گھر
کو نقصان ہوا ہے، ان کو ہم مل کے حکومت اور وہ متاثرین مل کے ان گھر کو پھر سے بنائیں گے. جہاں جہاں انفراسٹرکچر کو نقصان ہوا ہے ہم ان کو پھر سے کھڑا کر دیں گے، مزید مضبوط بنائیں گے. اس قسم کا سیلاب آگے بھی خدا نہ خواستہ اگر ہوا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی ہم تیاری کر لیں گے. اس مشکل کے نتیجے میں جتنا ہمیں انفراسٹرکچر کام دیہاتوں میں، سیلاب متاثرین کے علاقوں میں، جنوبی پنجاب میں، بلوچستان میں، سندھ میں، پختونخوا میں انفراسٹرکچر میں ہمیں انویسٹ کرنا پڑے گا. اس سے انہی لوگوں کو ہم روزگار دے سکیں گے کہ اس سلسلہ میں ہمارے ساتھ ہیں. جہاں تک ذرائع معیشت کا نقصان ہوا ہے، ایک فصل گیا، میں نے پورا سندھ حکومت کو ہم نے طے کیا ہے کہ ہم دن رات ایک کریں گے لیکن اگلا فصل اپنے کسانوں کو لگانے دیں گے. اور انشاءاللہ نومبر کی اینڈ تک ہم اس سٹیٹ پہ ہوں گے کہ اگلا فصل لگ سکے. اگر آپ پکچرز دیکھیں گے، پانی کا تعداد دیکھیں گے تو یہ شاید ناممکن لگے گا، لیکن ہم نے یہ اپنے اوپر امتحان ڈالا ہے کہ چاہے ہمیں ایکسپرٹس کہیں کہ بہت مشکل ہوگا، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے سیلاب کے متاثرین کے لیے ان کے لیے ہم سب سے بہتر کام کر سکتے ہیں کہ وہ واپس اپنے زمینوں پہ جا کے اپنا ایک فصل کا نقصان تو ہوا، دوسرا فصل وہ لگا سکے. اس میں جتنا بھی مدد صوبائی اور وفاقی حکومت چھوٹے کسانوں کو دے سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ دیں گے. اس سے نہ صرف ان متاثرین کو مدد ہوگا لیکن جتنا نقصان ہمارا معیشت کو ہوا ہے، ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم پھر سے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو، اور یہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اس کا مینجمنٹ کر سکیں. تو ہم نہ صرف ان کا گھر بنائیں گے، ان کا اپنا جہاں معاشی نقصان ہوا ہے، چاہے وہ زرعی نقصان ہوا ہے یا دوسرا نقصان ہوا ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ مل کے اس کا بھی ہم مقابلہ کریں گے. اور اس مشکل سے جب ہم نکلتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، ہم پورے پاکستان کو ایک چھتری تلے یا ایک فلسفے پہ لے کر آئیں گے کہ ہم نے اب اپنا جو رویہ ہے، اپنا جو طریقہ ہے، اپنے عام سے جیسے ہم زندگی گزار رہے تھے ویسا نہیں ہو سکے گا. ہم نے موسمی تبدیلی کے مطابق ایک قسم کا تیاری پکڑنا پڑے گا، اڈیپٹ کرنا پڑے گا، اپنا انفراسٹرکچر کو بہتر کرنا پڑے گا تاکہ ہم اس لیول کی جو قدرتی آفت ہے اس کا مقابلہ کر سکیں. تو اس سے پہلے کہ آپ مجھ سے سیاسی سوال پوچھیں، میں یہ پھر سے زور دوں کہ آپ بھلے پوچھیں، لیکن جو سننے والے ہیں کہ ایک ہی ٹاپک ہے، آج بھی ایک ہی ٹاپک ہے عوام کے لیے، اور یہ سیلاب ہے. یا آپ خود متاثر ہیں یا آپ کسی کو جانتے ہو جو متاثر ہو چکا ہے، اور اگر آپ خود متاثر بھی نہیں ہوئے ہیں ڈائریکٹلی فرام دا فلڈز، انڈائریکٹلی تو آپ ہوں گے. یہ جو معاشی نقصان ہوا ہے انڈائریکٹلی تو آپ اس سے متاثر ہوں گے. تو یہ ایک اتنا بڑا قدرتی آفت ہے. میرا اپیل ہے ساری سیاسی جماعتوں سے کہ پوز کا بٹن دبا دیں. سیاسی مقابلہ ہوگا، اس وقت ہمیں اپنے متاثرین کو مدد کرنے دیں. تھینک یو. انفارمیشن منسٹر جو ہے وہ آپ سے باری باری، ایک منٹ، وزیر اطلاع کا کام تو اپنا کام کرنے دیں نا. اچھا باری مجاہد بریلی صاحب ہے. السلام علیکم بریلی صاحب، کیسے ہو آپ؟ سے خیریت سے ہو؟ میں نے آپ کو دیکھا نہیں تھا وہاں. تھینک یو. اس کا بھی خیال آیا. تھوڑا سا اتنا نہیں، لیکن مجھے مورو اور سیون اور دادو ڈنڈوئی لیار جانے کا موقع بھی ملا. یقیناً شاہ صاحب بھی کام کر رہے ہیں. ایک آدھ بار میں نے شرجیل میمن کا پیچھا کرنے کی کوشش کی، پتہ چلا ادھر کام کر کے گئے جو آگے گئے. اب ان کی گاڑی بڑی تھی، آگے نکل گئے، میں پیچھے چل رہا تھا. لیکن میرا ایک یہ خیال ہے چیئرمین صاحب، بہت ہی وداؤٹ کرٹیسائز، کہ ایک آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ٹی وی پر ایک زیادہ بیانیہ حاوی آ رہا ہے، وہ یہ
کہ ہم شاید ہمارے یہاں خبر یہ ہوتی ہے نہیں ملا نہیں ملا نہیں ملا. اب ہم کوشش کرتے ہیں اور خیر غالباً میں نے دادو میں جا کے وہاں جنہیں ملا ہم وہاں گئے. کیا یہ ممکن نہیں کہ ماشاءاللہ جو آپ کے 120-25 ایم پی اے اور ایم این اے ہیں, جس طرح وہ الیکشن آفس اپنے گھروں میں کام کرتے ہیں, ان کو سیلاب سے متاثر ان کے مرکز ہوں, آپ کے وزیروں کا ہمیں پتہ چلے, خاص طور پہ خواتین اس وقت جو آپ کی ایم پی ہیں, سوری ٹو سے میں اتنی تعداد میں ان خواتین کے درمیان نہیں دے سکا جو پریگننٹ یا بیمار ہیں. تو اگر یہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ دادو میں یا ان علاقوں میں آپ کے ایم پی ایز ایم این اے نے کیمپ لگائے ہیں, وہاں وہ بیٹھے ہیں, یقیناً وہ نہیں پورا کر سکتے, لیکن ان کی موجودگی ضروری ہے, ان کی دادرسی ضروری ہے, اور وہ آپ تک ڈائریکٹ رپورٹ بھی کریں کہ انہوں نے اس علاقوں میں کتنا کام کیا, کتنا دیا. میرے خیال میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, اور وہ بھی آنیاں ختم ہو جائے گا. نہیں ملا نہیں ملا, فوٹو سیشن بار بار کرنا برا نہیں ہوتا, کیمرے کے ساتھ ہمارے کچھ سینئر دوستوں کے ساتھ وہ کام کرتے نظر آئیں گے, دیتے نظر آئیں گے, تو اس کا اچھا میسج آئے گا. ریلوی صاحب, آپ کا سوال بہت اچھا تھا اور بہت شکریہ کہ آپ نے یہ پوچھا تھا کہ مجھے موقع ملے اس ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے. جیسے میں نے ابھی آپ کو گنوایا کہ 33 ملین لوگ متاثر ہیں. ان 33 ملین لوگوں کو مدد ایک وقت پہنچانے میں نہ ہمارے بس کی بات ہے, نہ کسی اور ملک کی بس کی بات ہے. میں نے یہ بھی سمجھایا کہ جب 90% کینیڈا کا پاپولیشن راتوں رات بے گھر ہو جائے تو شاید ان کی بس کی بات نہ ہو کہ وہ پورا ان کے مطالبات, I'm not saying کہ مدد نہ بھی کی ہو, لیکن پورا جو مطالبات ہوگا, کیا جس بیچارے کو ایک ٹینٹ ملا ہوگا مگر مچھر کا نیٹ نہیں ملا ہوگا, یا کسی کو مچھر کا نیٹ ملا ہوگا تو ریشن نہیں ملا ہوگا, یا کسی کو ریشن ملا ہوگا تو ٹینٹ نہیں ملا ہوگا, تو اس طریقے سے پورا کرنا بہت ہی مشکل ہے, ناممکن ہے. جہاں تک ایم پی ایز, نہ صرف ایم پی ایز, ایم این ایز, لوکل گورنمنٹ, زیادہ تر میرا یونین کاؤنسل کے بچے, پارٹی کے تنظیمیں, پارٹی صدر, سب کے سب نہ صرف خود مدد کر رہے ہیں اپنے جیب سے, اپنے گھر سے شاید کچن چلا رہے ہیں, لیکن اب کچن کتنے لیے, میں نے خود جو لڑکانہ میں اپنا کچن چلا رہا تھا تو میں 5000 لوگوں کے لیے ہر دن 1 میل 2 میل کر سکتا ہوں. وہ بھی کب تک کر سکتا ہوں, اور کس کس اندر اتنا سخت ہے کہ یہ وہ کام 2 3 4 مہینہ کے لیے کرتے رہے, جب نہ صرف لوگوں کا فصل متاثر ہوا ہے لیکن سب کا فصل جو کہ زیادہ تر ہمارے لوگ ذرائع سے اپنے کماتے ہیں وہ بھی متاثر ہوئے. تو لوگ اپنے بس کی بات, میں کسی سے مطالبہ تو نہیں کرتا ہوں, لیکن جتنے وہ کر رہے ہیں میرے پوچھے بغیر بھی کرتے ہیں, کچھ مجھے رپورٹ بھی کرتے ہیں, مجھے واٹس ایپ پہ یا پکچر دیتے ہیں, یا میں شروع میں لوکیشن جو پن سروسز ہے, یعنی اپنے جو ایم پی ایز کے واٹس ایپ گروپس ہے اس سے ان کے لوکیشن کا پن بیچتے تھے مجھے کہ ہم فلاں فلاں, تاکہ وہ ثابت کرے کہ وہ اپنے ڈسٹرکٹس میں ہیں. لیکن جو جتنا بھی آپ کریں وہ ناکافی ہے. اس لیے ہم بار بار اپیل کر رہے ہیں کہ ہم پورا جو ہماری بس کی باتیں کریں, اور شاید اس میں مسئلے بھی ہوں گے, مزید بہتر ہو سکتے ہیں. ہمیں اس لیے مدد کی ضرورت ہے کہ چاہے حکومت ہو, کیا اچھا وہ آپ کے اپنے کوشش ہو, الیکشنز تو دور کی بات, یہ تو 10 الیکشنز کا خرچہ ہو چکا ہے, 100 الیکشنز کا خرچہ لوگ کریں گے. وہ اپنے لوگ ہیں, اپنے ساتھی ہیں, اپنے بھائی بہن, رشتہ دار, تعلق رکھنے والے, اپنے برادری کے, اپنے نیبرز کے. آپ سیاست میں نہ بھی ہوتے تو آپ کر سکتے تو آپ کر لیتے, لیکن جتنا بھی میں کریں, جتنا ہم سب کریں, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ناکافی ہیں. نیچرل ڈیزاسٹرز میں جب بھی رپورٹنگ, جب بھی کوریج کیا جاتا ہے, جن لوگوں کو ملا بھی آپ ان سے پوچھیں, وہ کہیں گے ہمیں کچھ نہیں ملا. اور جب آپ کا پورا گھر چلا گیا, آپ کا پورا فصل چلا گیا, تو آپ کو ٹینٹ, ریشن, مسکیٹو نیٹ, BISP کا پیسہ بھی ملے, آپ کہیں گے کہ مجھے کچھ نہیں ملا. اس لیے جب آپ کا سب کچھ چلا گیا تو یہ ناکافی ہے. جتنا بے نظیر انکم سپورٹ, شکر الحمدللہ صدر زرداری صاحب کا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو طریقہ کار ہے ہمیں دیا. اگر یہ کارڈز نہیں ہوتے تو جتنا ہم نے 25,000 روپیز ہر ایک متاثر عورت تک پہنچانے کی کوشش کی, جو
बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पहले से रेसिपिएंट्स थे, वो भी नाकाफ़ी है। इसलिए एक वो लोग हैं जो पहले से गुर्बत की लकीर के नीचे थे, उससे बड़ा तादाद वो लोग हैं जो रातों रात एक बारिश के नतीजे में रातों रात अब गुर्बत के लकीर के नीचे हैं, और वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तो मैं हैं ही नहीं। तो जहां आप चाहेंगे आपको कंप्लेंट मिलेगा। इसका ये नहीं मतलब कि काम नहीं हो रहा है, इसका ये नहीं मतलब कि सबसे पहले जब पाकिस्तान शहबाज गिल का ड्रामे के पीछे पड़ा हुआ था कि ये लोग तब बारिश में खड़ा होकर मैं खुद अपील कर रहा था जब लड़काना डूब रहा था हाथ जोड़ के कि पाकिस्तान में एक ही मसला है मेरे सिला मुतासरीन के साथ। इसलिए मुझे पता है कि मैं अकेला इतना बड़ा कुदरती आफत का कैसे मुकाबला करूं। आज भी मेरा वही अपील है कि इसलिए कि दूसरे सूबे में शायद कम इस्लाम मुतासर है, वो समझते हैं कि मसला ख़त्म हो गया। अभी तक हमारा 50% इलाका से पानी हटा है, मतलब 50% में अभी तक है।